रात को देर तक जागने वाले हो जाएं ज़रा होशियार और ख़बरदार, क्योंकि अगर आप रात को देर तक जागते हैं और सुबह आप देर से उठने के आदी हैं तो आपके हार्मोन्स में इनबैलेंस आ चुका है। रात को जागना आपके हार्मोन्स को इनबैलेंस कर सकता है। अल्लाह ने हर चीज़ हिकमत के साथ बनाई है। देर तक जागने वाले जो लोग होते हैं वो चिड़चिड़ेपन का शिकार हो जाते हैं। ख़वातीन जो रात देर तक जागती हैं उनमें पीसीओएस का प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा आ जाता है। उनके जो मखसूस अयाम हैं उनमें इनबैलेंस आ जाता है। हम इंसान जो है वो वक्त मुकर्ररा से जो है वो तजावुज़ करेंगे या उस पर काम नहीं करेंगे तो हमारी लाइफ भी और हमारी बॉडी भी और हमारी मेंटल हेल्थ भी डिस्ट्रॉय हो जाएगी। रात को जागने वाले सब आशिक नहीं होते, कुछ अपने ख्वाबों को पूरा करने के लिए भी जाग रहे होते हैं। जल्दी आप बूढ़े हो जाते हैं अगर आपकी रात की नींद पूरी नहीं होती है। तो अगर आप ख़वातीन चाहती हैं कि आप यंग एंड एनर्जेटिक दिखें तो आप अपनी नींद पूरी किया करें। रात को देर तक जागने वाले हो जाएं ज़रा होशियार और ख़बरदार, क्योंकि अगर आप रात को देर तक जागते हैं और सुबह आप देर से उठने के आदी हैं तो आपके हार्मोन्स में इनबैलेंस आ चुका है। आपकी अपनी पर्सनल लाइफ है वो डिस्टर्ब हो चुकी है। आपकी फ़िज़िकल और मेंटल सिचुएशन इस वक्त जो है वो ओके नहीं है। वजूहात क्या हैं हम ये डिस्कस करेंगे आज, साइकोलॉजिकल पॉइंट ऑफ व्यू से भी, मेडिकल पॉइंट ऑफ व्यू से भी और सोशल पॉइंट ऑफ व्यू से भी, कि ये क्या वजूहात हैं जिसकी वजह से नींद का ना आना कोई वजह बन सकता है। क्या ये एक बीमारी है या फिर ये आपकी कोई आदत बन चुकी है। देखिए, रात को जागना आपके हार्मोन्स को इनबैलेंस कर सकता है, बल्कि कर देता है। आपको बज़ाहिर पता नहीं चल रहा होता लेकिन बाल टूट रहे होते हैं, स्किन जो है वो ड्राई हो रही होती है, आपकी स्किन पे या तो फिर मुख्तलिफ़ किस्म की पिगमेंटेशंस जो है वो आ रही होती हैं, या फिर आपके दांतों में गैप आना शुरू हो जाता है, दांत ख़राब होने शुरू हो जाते हैं। अब ये सारी चीज़ें आपके सही नींद ना लेने की वजह से हो रही होती हैं। रात अल्लाह ताला ने सोने के लिए बनाई है और अल्लाह ताला ने रात में जो नींद रखी है उसका मज़ा भी बहुत अलग है, और इससे आपके जो हार्मोन्स हैं जिस तरीके से वो इनबैलेंस हो जाते हैं रात की नींद ना लेने की वजह से, इनका बैलेंस रहना बहुत ज़रूरी है। अल्लाह ने हर चीज़ हिकमत के साथ बनाई है। दिन के अपने मामलात हैं, रात के अपने मामलात हैं, और जो लोग दिन में काम करते हैं और रात को अच्छी नींद लेकर सोते हैं और सुबह जल्दी उठने के आदी होते हैं, आप उनकी सेहत का मवाजना भी कर लें। और वो लोग जो रात को देर तक जागते हैं, जिनका स्क्रीन टाइम बहुत ज़्यादा है, या तो अपने लैपटॉप के साथ या अपने फ़ोन के साथ जो है वो टाइम स्पेंड कर रहे होते हैं, उनकी आइज़ का प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा हो जाता है, सर में दर्द रहना शुरू हो जाता है, बैक बोन प्रॉब्लम्स होती हैं। मेडिकल पॉइंट ऑफ व्यू से, फ़िज़िकल पॉइंट ऑफ व्यू से मैं आपको बता दूं सबसे पहले कि अगर आप रात को देर तक जागते हैं तो आपके साथ क्या क्या प्रॉब्लम्स आ सकती हैं। एक तो सबसे पहला मसला जो आपके साथ स्टार्ट होता है वो सर में दर्द रहना शुरू हो जाता है जब आपकी नींद पूरी नहीं होती। सर का दर्द आपको कभी कभी इतना इरिटेट कर देता है कि इसकी वजह से आपको बैकबोन प्रॉब्लम हो जाती है, आपके कंधे जो है वो भारी हो जाते हैं, बैकबोन में प्रॉब्लम आ जाती है, आपकी हड्डियां कमज़ोर होना शुरू हो जाती हैं, दांतों में गैप आना शुरू हो जाता है, दांतों से खून आना शुरू हो जाता है। ये सब आपके हार्मोन्स के इनबैलेंस की वजह से होता है कि जब आपके हार्मोन्स जो हैं वो सही तरीके से वर्क नहीं कर रहे होते। रात की नींद का सही लेना बहुत ज़रूरी है। और सबसे पहली बात कि आपके बाल अगर झड़ रहे हैं और आपको समझ नहीं आ रही, आप बहुत अच्छा शैम्पू इस्तेमाल कर रहे हैं, बहुत अच्छे ऑयल इस्तेमाल कर रहे हैं, बहुत अच्छी आपकी डाइट है, लेकिन उसके बावजूद भी आपके बाल झड़ रहे हैं, आपकी स्किन ड्राई हो रही है। अब नेचुरली लोग कहेंगे कि सर्दियों में तो स्किन ड्राई होती ही है। जी होती है, लेकिन अगर आप अपनी स्किन को अच्छी तरीके से मॉइस्चराइज़ करें तो ये फिर ड्राई नहीं होती है। तो इसको प्रॉपर तरीके से आपने देखना है कि अगर आपकी नींद पूरी नहीं है तो आपकी स्किन पर इसका इफ़ेक्ट आएगा, आपके बालों पर इफ़ेक्ट आएगा। इसके अलावा आपके पाँव सुन्न होना शुरू हो जाएंगे, आपके पाँव में सुइयाँ चुभेंगी, या आपको टांगों में जो है वो सनसनाहट या इस तरह से महसूस होगा कि जैसे आपको तकलीफ़ फ़ील हो रही है। पाँव के जो ऊपर वाला हिस्सा है जिसको आप पिंडली बोलते हैं, वो आपकी जो है वो दर्द करना शुरू हो जाएगी। जूता आप जैसा मर्ज़ी कंफर्टेबल पहने, लेकिन उसके बावजूद भी आपको ये फीलिंग आना शुरू हो जाएगी कि आपकी टांगों में दर्द है, जबकि वो आपकी टांगों का दर्द नहीं होगा बल्कि आपकी पिंडली का दर्द होगा। ये तो मैंने आपको जो है वो फिज़िकल पॉइंट ऑफ व्यू से, मेडिकल पॉइंट ऑफ व्यू से बताया। इसकी एक और ख़तरनाक रीज़न ये होती है कि रात को देर तक जागने वाले जो लोग होते हैं वो चिड़चिड़ेपन का शिकार हो जाते हैं। दिन में उनसे सही तरीके से काम नहीं होता, अपने काम की तरफ ध्यान नहीं होता, दिन में नींद की जुबाइयाँ लेते हुए
हुए जो है वो अपना काम कर रहे होते हैं, फोकस आउट हो जाता है, और इससे जो है वो फिज़िकल प्रॉब्लम के साथ साथ आप सही तरीके से अपने पॉस्चर से अच्छे तरीके से बैठ नहीं सकते, आपका बैठने का पॉस्चर ख़राब हो जाता है। फिर जो सबसे जो है वो बहुत ही डैमेजिंग सिचुएशन आती है वो ये होती है, आपकी रात की नींद ना पूरी होने की वजह से आपके हाथों में जो है वो एक अजीब सी सनसनाहट होती है, शिवरिंग हो सकती है, आप एंजाइटी में आ सकते हैं। अगर हम इसको मेडिकल पॉइंट ऑफ व्यू से, साइकोलॉजिकल पॉइंट ऑफ व्यू से देखें कि इसमें मेंटल इलनेस जो है वो किस हद तक बढ़ सकती है, तो फिजिकली तो मैंने आपको बता दिया कि ये डैमेजेस आपके साथ चल सकते हैं। इसमें स्टमक का ख़राब होना भी बहुत बड़ा एलिमेंट है, मैं आपको ये भी बता दूं। आंखों पे तो ये इफेक्ट करता ही करता है स्क्रीन टाइम आपका, कि अगर आप मोबाइल फ़ोन के साथ जो है वो टाइम स्पेंड कर रहे हो, आपका दिमाग भी जो है वो चल रहा है, आपकी आंखें भी चल रही हैं, आपके जो है वो हार्मोन्स भी इनबैलेंस हो रहे हैं। ख़वातीन जो रात देर तक जागती हैं उनमें पीसीओएस का प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा आ जाता है, उनके जो मखसूस अयाम हैं उनमें इनबैलेंस आ जाता है, हार्मोन्स जो हैं वो या तो बहुत ज़्यादा जो है वो एग्रेसिव हो जाते हैं या फिर जो है वो बिल्कुल ही डैमेज होना शुरू हो जाते हैं। तो ख़वातीन को मैं हमेशा कहती हूँ जो 18 साल से जो हैं 25-30 साल की जो है वो ख़वातीन हैं, लड़कियाँ हैं, वो कोशिश ये करें कि बाकायदा तौर पर अपनी रात की नींद पूरी करें। लड़कियों के लिए, ख़ास तौर पे औरत के लिए, क्योंकि आपने एक पूरी नस्ल को क्रिएट करना है, आपकी शादी होनी है, आपको आपके तमाम मामलात, आपकी चीज़ें जो हैं वो इनबैलेंस हो सकती हैं। तो इस चीज़ को जो है वो एक्यूरेट करने के लिए और अपनी जो है वो मखसूस आयाम को एक्यूरेट करने के लिए आपको अपने हार्मोन्स का और अपनी डाइट का बहुत ज़्यादा ख्याल रखना है। अगर आपकी डाइट अच्छी है और आपकी नींद अच्छी नहीं है तो भी आप जो है वो इनबैलेंस हो जाएंगी, तो भी आपके मखसूस आयाम में आपको जो है वो तकलीफ़, अक्सर लड़कियों को दर्द बहुत ज़्यादा होता है, पेन फील करती हैं। पेन रिलीफ के लिए भी आपकी नींद का पूरा होना बहुत ज़रूरी है, बिकॉज़ ये कमज़ोरी की वजह से होता है, वीकनेस की वजह से होता है। तो ये सारी चीज़ें जो हैं वो आपको समझनी हैं। और इसके अलावा एक्सरसाइज का आपकी ज़िंदगी में ना होना, आपका एक्टिव ना होना, आपका फ़िज़िकल एक्टिविटी की तरफ जो है वो राग़िब ना होना, ये सब चीज़ें जो है वो आपके नींद पूरी ना होने की वजह से होती हैं। क्योंकि जिस बंदे की रात को नींद ही पूरी नहीं होती, वो सुबह उठ के क्या वॉक पे जाएगा और क्या प्रॉपर तरीके से जो है वो अपनी डाइट प्लान करेगा और क्या ही वो काम करेगा। तो इसलिए आपकी लाइफ का सारा जो है वो कहते हैं ना कि बेड़ा गर्क हो जाता है, तो वो इसी वजह से होता है कि आपकी नींद पूरी नहीं हो रही होती, आपका स्क्रीन टाइम बढ़ जाता है। मोबाइल फ़ोन को एक वक्त, एक लम्हे तक का इस्तेमाल दें। अपनी ज़िंदगी में चीज़ों को एक्सेस जो है वो कुछ वक्त के लिए दिया करें। हर चीज़ का एक वक्त मुतय्यन करें अपनी लाइफ में कि आपने काम किस वक्त करना है। देखिए अल्लाह भी जो है वो वक्त के हिसाब से चल रहा है, अल्लाह ने भी जो है वो वक्त बनाया है, वक्त का तय्युन किया है, और अल्लाह कहता है कि अच्छे वक्त का इंतज़ार करो। तो इसका क्या मतलब है? इसका मतलब ये है कि हमें वक्त मुकर्ररा पर हर काम को सरअंजाम देना है, और अगर हम इंसान जो है वो वक्त मुकर्ररा से जो है वो तजावुज़ करेंगे या उस पर काम नहीं करेंगे तो हमारी लाइफ भी और हमारी बॉडी भी और हमारी मेंटल हेल्थ भी डिस्ट्रॉय हो जाएगी। अब अक्सर लोग कहते हैं कि जी आशिक जागते हैं रात को, जो मोहब्बत के मारे हैं, जिनके सताए हुए हैं, जिनके जो है वो प्रॉपर तरीके से जिनकी इमोशंस हर्ट हुई हुई हैं, ये भी एक रीज़न हो सकती है। लेकिन रात को जागने वाले सब आशिक नहीं होते, कुछ अपने ख्वाबों को पूरा करने के लिए भी जाग रहे होते हैं। कुछ ऐसे भी लोग होते हैं जिनको मजबूरी में जागना पड़ता है। कुछ लोगों की जो है वो जॉब ड्यूटी इस तरह की होती है कि रात की नींद नहीं ले सकते, कॉल सेंटर्स में काम करते हैं, तो वो सारी रात जो है वो काम कर रहे होते हैं, अपने ख्वाबों को पूरा करने के लिए लगे होते हैं ना। या कुछ लोग ऐसे होते हैं, ऑनलाइन सेटअप, ऑनलाइन बिजनेस होता है, बाहर जो है वो दिन होता है कई ममालिक में, और पाकिस्तान में जो है वो रात होती है। तो इस तरीके से भी जो है बहुत सारे लोग अपने ख्वाबों की तकमील के लिए रात को जाग रहे होते हैं। बट ये डेंजरस है, और ये मुसलसल काम करना आपके लिए डेंजरस हो सकता है। ऐसे लोग बैकबोन प्रॉब्लम में बहुत ज़्यादा आ जाते हैं, आंखें जो है उनकी ख़राब हो सकती हैं, सर में दर्द जो है वो उनके नहीं जाता है, अक्सर औक़ात उनको ज़ुकाम की शिकायत रहती है, और ख़राटों का मसला भी रहता है। अब ये ख़राटे जो है ना वो ये कोई आदत नहीं है, इट्स नॉट एन हैबिट, ये एक जो है वो बीमारी है, और ख़राटे लेना बाकायदा तौर पर इस बीमारी का इलाज भी मौजूद है। इसमें जो है वो आप इसको एलोपैथिक में जो है वो देख सकते हैं, आप इसको साइकोलॉजिकल पॉइंट ऑफ व्यू से भी देख सकते हैं। हम भी ऐसे लोगों का जो है वो इलाज करते हैं जो खराटे लेते हैं, उनके लिए कुछ ड्रॉप्स और कुछ चीज़ें जो है उनको दी जाती हैं जिससे वो रिकवर कर जाते हैं। लेकिन इसके अलावा आपकी फ़िज़िकल एक्टिविटी का ना होना, ओपेसिटी का बढ़ना, आपका मोटापे का होना, इस चीज़ का जो है वो ज़ाहिर करता है कि आपको खराटे ज़्यादा आते हैं। या वो लोग जो ओवर थिंकिंग करते हैं और बहुत ज़्यादा अपने दिमाग में सोचे रखते हैं, वो भी खराटों का शिकार हो सकते हैं। या खराटों का शिकार वो लोग भी हो सकते हैं जो बहुत जल्दबाज होते हैं, हर काम में जल्दी पकड़ने के आदी होते हैं,
اور انہیں ہر چیز جو ہے وہ جلدی جلدی چاہیے ہوتی ہے. بہت زیادہ فرسٹریٹڈ لوگ بھی خراٹوں کا شکار ہو سکتے ہیں. مطلب اس میں مختلف ڈیمیجز جو ہے وہ ہم اسے میڈیکل پوائنٹ آف ویو سے دیکھتے ہیں. بہرحال جلدی آپ بوڑھے ہو جاتے ہیں اگر آپ کی رات کی نیند پوری نہیں ہوتی ہے. جو لوگ رات کی نیند پوری نہیں کرتے ان کی اسکن ڈیمیج ہونا شروع ہو جاتی ہے, اسکن سے گلو ختم ہو جاتا ہے. آپ جتنے مرضی اسکن ٹریٹمنٹس کروا لیں لیکن اس کا اثر ختم ہو جاتا ہے جب تک آپ کی ڈیپ سلیپ نہیں ہوتی. تو ڈیپ سلیپ از اے ویری امپارٹنٹ تھنگ ان یور لائف. سو دیٹس وائی میں سجیسٹ کرتی ہوں کہ لوگ جو ہیں وہ اگر اپنے آپ کو خوبصورت اور جوان دکھانا چاہتے ہیں یا خوبصورت اور جوان دکھنا چاہتے ہیں تو رات کی نیند لازمی پوری کریں, کیونکہ یہ بہت ڈینجر زون میں آپ جا رہے ہیں جو رات کو دیر تک جاگتے ہیں. میں نے آج کی یہ ولاگ کیا ہی اسی لیے ہے ان لوگوں کے لیے ریلیشن شپ سے ہٹ کے, کہ جو ریلیشن شپ میں بیچارے ٹوٹے ہوئے لوگ ہیں تو یہ ساری چیزیں بہت کرٹک ہو جاتی ہیں. یہاں پہ مجھے ایک شعر یاد آ رہا ہے, میں آپ سے جو ہے وہ ضرور شیئر کرتی ہوں کہ نہ پوچھ رات بھر جاگنے کی وضاحتیں اے دل ناداں, نہ پوچھ رات بھر جاگنے کی وضاحتیں اے دل ناداں, محبت میں کچھ سوالوں کے جواب نہیں ہوتے. یہ جو محبوب ہوتے ہیں نا یہ بھی راتوں کو جگاتے ہیں. ان کے جو ہے وہ عشق میں بھی کبھی کبھی جاگنا پڑتا ہے. جب کوئی شخص جو ہے وہ آپ کی زندگی کا محور بن جائے اور آپ اس کے بغیر جی نہ سکیں یا رہ نہ سکیں تو زندگی جو ہے وہ تڑپ کا شکار ہو جاتی ہے. اس کا آپ کے قریب نہ ہونا بھی آپ کی رات کی نیندیں اڑا سکتا ہے. تو اسی لیے میں ہمیشہ کہتی ہوں کہ بیہیویئرس میں احتیاط کریں, سائیکلوجیکلی ایک دوسرے کو اپنے قریب لانے میں احتیاط کریں, کیونکہ رات کو جو آپ جاگتے ہیں نا وہ کسی کی محبت میں بھی جاگ سکتے ہیں, ہارمونس کے امبیلنس ہونے کی وجہ سے بھی جاگ سکتے ہیں, کسی بیماری کے ہونے کی وجہ سے بھی جاگ سکتے ہیں, یا اگر آپ کے پاس جو ہے وہ کوئی مفلسی کا دور چل رہا ہے, پیسہ نہیں ہے, کوئی اور پرابلمس ہیں, سائیکلوجیکل بہت سارے ایشوز ہو سکتے ہیں جس کی وجہ سے آپ کو جو ہے وہ رات کو جاگنا پڑتا ہے. تو میں یہاں پر یہ ضرور کہوں گی کہ معمول بن گیا ہے میرا راتوں کو جاگنا, معمول بن گیا ہے میرا راتوں کو جاگنا, نیند میرے وجود کی ایک شخص لے گیا. تو یہ صورتحال جو ہے نا وہ کبھی کبھی بڑی گھمبیر ہو جاتی ہے جس میں آپ کی نیند کسی شخص کے حصے میں چلی جاتی ہے. وہ آپ کی زندگی سے جاتا ہے تو نیند بھی چلی جاتی ہے. تو اس نیند کو واپس لانے کے لیے پلیز فزیکل ایکٹیویٹی کو جو ہے وہ آن کریں, فزیکل ایکٹیو ہوں اور فزیکلی اپنے آپ کو جو ہے وہ ورزش میں لے کر آئیں, ایکسرسائز میں لے کر آئیں. آپ کی عمر 50 سال ہے یا 60 سال ہے, ڈزنٹ میٹر. میٹر از کہ آپ اپنا لائف کا, اپنی فوڈ کا اور اپنی نیند کا کتنا خیال رکھتے ہیں, یہ میٹر کرتا ہے لائف میں. تو ابھی اگر آپ کو جو ہے وہ یہ ساری چیزیں فیل ہوتی ہیں جو میں نے میڈیکل پوائنٹ آف ویو سے بتائیں, سائیکلوجیکل پوائنٹ آف ویو سے بتائیں, دیکھیں انزائٹی پیشنٹس جو ہیں وہ نیند پورا نہ ہونے کی وجہ سے انزائٹی بڑھ جاتی ہے. ڈپریشن کے مریض جو ہے وہ مزید ڈسٹرب ہو جاتے ہیں جس وقت آپ اپنا زیادہ ٹائم اسکرین کے ساتھ جو ہے وہ آن کرتے ہیں اور آپ اپنا کم ٹائم جو ہے وہ فزیکل ایکٹیویٹی میں آن کرتے ہیں. تو پلیز بی کیئرفل. اگر آپ رات کو دیر سے جاگیں گے تو آپ کے ہارمون انبیلنس ہو جائیں گے, آپ کی ڈائٹ اچھی نہیں ہوگی تو آپ بالکل ہی ڈیمیج ہوتے ہو جائیں گے اور 35 سال کی عمر میں آپ 55 سال کے لگنا شروع ہو جائیں گے. تو اگر آپ خواتین چاہتی ہیں کہ آپ ینگ اینڈ انرجیٹک دکھیں تو آپ اپنی نیند پوری کیا کریں. اچھا, جینیس لوگوں کے بارے میں بہت سے پرہیپس ہیں اور بہت سی باتیں جو ہے وہ بنی ہیں کہ جینیس لوگ بہت کم سوتے ہیں. اچھا, اگر میں بھی آپ کو اپنی روٹین بتاؤں نا تو میری 5 گھنٹے کی روٹین ہے سونے کی. میں کوئی پچھلے 5 سالوں سے 5 گھنٹے سے زیادہ نہیں سوئی. میں نے کہا نا کہ ہر بندہ عاشق نہیں ہوتا, ضروری نہیں کہ آپ کسی کے عشق میں جاگ رہے ہو, آپ کے خواب بھی ہوتے ہیں, ان کی تکمیل بھی ہوتی ہے, آپ اس کے لیے بھی تگ و دو کر رہے ہوتے ہو. تو اس کے ڈیمیجز کیا آتے ہیں آپ کے اوپر, آپ کے بال جھڑتے ہیں, بال گرتے ہیں, پھر آپ کی اسکن جو ہے وہ خراب ہونی شروع ہوتی ہے اور ینگ اسکن جو ہے وہ ڈیمیج, آپ کی عمر اتنی نہیں ہوتی لیکن آپ اپنی عمر سے بڑے دکھ رہے ہوتے ہیں. تو یہ ساری چیزیں بھی جو ہے وہ بڑا میٹر کرتی ہیں. اور دوسری خاص بات یہ ہے کہ اگر آپ پانی زیادہ نہیں پیتے تو بھی آپ کو نیند نہیں آتی. یہ بھی میں آپ کو بتا دوں, نیند نہ آنے کی بہت سی وجوہات ہیں. آپ کا ڈرنکنگ سیٹ اپ جو ہے, جو آپ نے, جیسے آپ کولڈ ڈرنکس پی رہے ہو, آپ سافٹ ڈرنکس جو ہے وہ لے رہے ہو جس کی وجہ سے کاربونیٹ جو ہے وہ آپ کے جسم میں جا رہا ہے, اور آپ فاسٹ فوڈ کا استعمال بہت زیادہ کر رہے ہو, آپ جنک فوڈ جو ہے وہ استعمال کرتے ہو, آپ نے جو ہے وہ چبانے والی سبزیاں استعمال نہیں کرتے, آپ اپنے کھانے میں سبزیاں استعمال نہیں کرتے, آپ دالوں کی طرف نہیں آتے, آپ نیچرل فوڈ نہیں لیتے بلکہ گوشت بہت زیادہ استعمال کرتے ہو. گوشت کھانے والے لوگ بھی جو ہیں وہ اکثر اوقات, جیسے کچھ لوگوں کو جو ہے وہ بہت بٹیر کھانے کی عادت ہوتی ہے, تیتر کھانے کی عادت ہوتی ہے, یا بہت گرم گوشت کھانے کی عادت ہوتی ہے. فش از اے بیسٹ تھنگ. اومیگا 3 آپ ضرور اپنی ڈائٹ میں شامل کریں. اس کے علاوہ وائٹامن ڈی اور وائٹامن سی, آج کل تو موسم ہے کینو کا,
موسمیوں کا، یہ آپ لازمی لیں اسکن کے لیے، بالوں کے لیے، نیند کے لیے. اور جوسز جو ہے وہ اس میں آپ ضرور اپنا انٹیک رکھیں. جوس سردیوں میں ہم جوس اور پانی کم لیتے ہیں جس کی وجہ سے ہماری نیند اڑ سکتی ہے، اور پھر ہمارا کیونکہ اسکرین ٹائم بھی ہوتا ہے، موبائل کے ساتھ بھی ہم نے اپنا جو ہے وہ دوستی شوستی نبھانی ہوتی ہے، تو راتوں کو جو ہے وہ بستروں میں گھس کے رضائیاں اوڑھ کے جو ہے وہ اندر موبائل فون چل رہے ہوتے ہیں، اور کچھ عاشق مزاج لوگ جو ہے وہ اپنے ٹیکس میسیجز پہ لگے ہوتے ہیں اور جانو مانو چل رہا ہوتا ہے. تو یہ سارا کچھ جو جانو مانو ہے نا، یہ جانو مانو صبح تو 2 بجے اٹھتے ہیں، لیکن جن جانو مانو نے کام پہ جانا ہوتا ہے نا، انہوں نے صبح صبح جانا ہوتا ہے. تو یہ پلیز احتیاط کیا کریں، کیونکہ آپ اس بندے کی نیند ڈسٹرب کر رہے ہو جس بندے نے صبح کام پہ جانا ہے. آج جو نہیں سوتا اس کی تو بات اور ہے، لیکن جو سوتے ہیں پلیز ان کو نیند پوری کرنے دیا کریں. یہ معمول نہ بنائیں اپنا رات کو دیر سے سونا. کبھی ہو جاتا ہے، چیٹنگ ہو جاتی ہے، میں بھی کبھی کبھی چیٹنگ کر لیتی ہوں، لیکن روزانہ معمول بن جانا، چیٹنگ کرنا یہ اچھی بات نہیں ہے. زندگی میں چیٹنگ کرنے کے لیے بھی ایک ٹائم نکالیں. میں نہیں کہتی کہ بالکل چیٹنگ نہ کریں، بہت ہی شریف بن جائیں، کچھ بھی نہ کریں، ضرور کریں. چلبل ہونا چاہیے انسان کو شرارتی بھی ہونا چاہیے، اور آپ کے اندر جو ڈیمیجز ہو رہی ہیں آپ کو اس کو ریپیئر کرنے کا حوصلہ بھی ہونا چاہیے، سیریس بھی ہونا چاہیے، لیکن اتنا سیریس نہیں ہونا چاہیے کہ ایسا لگے کہ بندہ دنیا میں نہیں بلکہ آئی سی یو میں آ گیا ہے. تو آپ نے جو ہے نا وہ اتنا سیریس نہیں ہو جانا زندگی میں. بہت سے لوگ میری سیریس باتیں سن کے، اگر میں کوئی ایکٹیویٹی کر رہی ہوتی ہوں یا میں کسی فزیکل ایکٹیویٹی میں جو ہے وہ اپنی ویڈیو اپڈیٹ کر دیتی ہوں نا، اپلوڈ کر دیتی ہوں میں اپنے انسٹاگرام پیج پہ، تو وہاں پہ مجھے میسیجز آ رہے ہوتے ہیں، ڈاکٹر صاحب ہم تو آپ کو ایسا نہیں سمجھتے، آپ اتنی شرارتیں کرتی ہیں، آپ یہ کرتے ہیں. دیکھیں ڈاکٹر صاحب بھی انسان ہیں، میری بھی ایموشنز ہیں، جذبات ہیں، اور میں بھی اپنے، کیونکہ میں نے اپنے بچپن کو بہت سیریس جو ہے وہ گزارا، تو مجھے ایسا لگتا ہے کہ اب میرے پاس وقت ہے کہ میں اپنے بچپن کی شرارتیں اور حرکتیں جو ہے وہ کر سکتی ہوں. اور ویسے بھی اتنی عمر نہیں ہے کہ جو ہے وہ کوئی اوور 50 یا اوور 40 کراس کر گئے ہیں تو اب ہم جو ہے وہ شرارتیں نہیں کر سکتے. بالکل شرارتیں کر سکتے ہیں، اور اگر کراس کر بھی جائیں تو بھی شرارتیں کیا کریں. چھوٹی چھوٹی شرارتیں آپ کو زندہ رکھتی ہیں. چھوٹی چھوٹی شرارتیں اور رات کی نیند کا پورا ہونا آپ کی زندگی کے لیے بہت امپورٹنٹ ہے. یہ جو بہت سیریس لوگ ہیں نا، یہ بہت زیادہ ڈیمیج ہو رہے ہوتے ہیں اندر سے، ان کا بھی دل کر رہا ہوتا ہے شرارتیں کرنے کو، لیکن لوگ کیا کہیں گے، یہ جملہ آڑے آ جاتا ہے کہ لوگ دیکھ کے کیا کہیں گے، اتنا بڑے ہو گئے ہیں اور اب یہ شرارتیں کر رہے ہیں. گانے کا موڈ ہو رہا ہوتا ہے، ڈانس کا موڈ ہوتا ہے، نہیں کرتے. بھائی آپ خوشی منائیں، آپ کو کسی نے روکا تھوڑی ہے، آپ کی اپنی زندگی ہے، اللہ نے دین اور دنیا ساتھ ساتھ دی ہیں. کہیں کسی جگہ پر یہ نہیں لکھا کہ میں نے تمہیں دنیا میں بھیجا ہے تو صرف دین کو اپنا لو اور دنیا کو چھوڑ دو. نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی اس بات کا منہ بولتا ثبوت ہے ہمارے پاس کہ انہوں نے اپنی بیگمات کے ساتھ بہت اچھا سلوک بھی کیا، ہنسی مذاق بھی کی، ان کے جو ہے وہ اچھے جملے بھی ہمارے پاس موجود ہیں، اچھے موڈز بھی، اور ان کی جو ہے وہ اچھی باتیں بھی ہمارے پاس موجود ہیں. ان کا اپنی بیویوں کے ساتھ کھیلنا، حضرت عائشہ کے ساتھ جو ہے وہ محبت اور پیار کا اظہار کرنا، یہ سب چیزیں اس چیز کا منہ بولتا ثبوت ہیں کہ عمر کوئی بھی ہو، عمرہ چکی رکھیا، دل ہونا چاہیے جوان. تو آپ نے جو ہے وہ دل کو جوان رکھنا ہے، عمروں میں کچھ نہیں رکھا. جو بھی عمر ہے آج سے ہی جینا شروع کریں، جو دل کرتا ہے وہ کریں، جیسے آپ خوش رہ سکتے ہیں ویسے رہیں، لیکن رات کی نیند ضرور پوری کریں. رات کو اپنے موبائل فون کو چارجنگ پہ لگا کے خدا کے لیے سونا شروع کریں، نہیں تو آپ بیماریوں کا شکار ہو جائیں گے. دن کے وقت آپ جو ہے وہ فرسٹریٹڈ رہیں گے، لوگوں پہ چیخے چلائیں گے، غصہ کریں گے، اور پھر لوگ آپ سے دور بھاگیں گے. یہ بہت بڑا ایلیمنٹ ہے سائیکلوجیکلی، جس میں انسان چڑچڑا ہو جاتا ہے، غصے کا شکار ہو جاتا ہے، اس کا بیہیویئر چینج ہو جاتا ہے، اور وہ دوسروں کو اپنا دشمن سمجھ رہا ہوتا ہے. تو مجھے امید ہے کہ آج کا یہ تفصیلاً ویلاگ جو میں نے رات کو دیر سے جاگنے والوں کے لیے کیا ہے، اگر کوئی سوال ہے آپ کا تو آپ مجھے کمنٹ سیکشن میں جو ہے وہ لکھ سکتے ہیں، اور اس کے علاوہ میری اپوائنٹمنٹ کے لیے بھی جو ہے وہ آپ ٹائم لے سکتے ہیں. تھینک یو.